अजब शान ते माशाल्लाह माशाल्लाह बोलो अजब शान ते याहों से जली है अजब शान तेरी याहों से जली है आता अगर चोर बनता वली है उठा तो ना तो इन्ना को उठा लो बस इन्ना को उठा लो क्योंकि इन्ना उठाया मसाला को बन जावे इन्ना बस उठा लो माशाल्लाह अजब शान तेरी याहों से जली है अजब शान तेरी अजब शान तेरी याहों से जली है आता अगर चोर बनता वली है। अजीज़ान गिरामी कदर हुज़ूर गौसी आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप दी शान दा क्या कहना। आखिरी गल है अल्लाह ताला महबूब ने सदके सानू समझण दी तौफीक फरमाए। जनाबे वाला तुहाडे सामने किताबां ने कोई गल शक हो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जरा आप दा लक़ब मुहय्युद्दीन की बोलो मुहय्युद्दीन दीन को जिंदा करने वाले। आप एक मरतबा तशरीफ ले आ रहे ने रास्ते दे अंदर वेख्या जनाबे वाला ते एक हड्डियां दा ढांचा पिया है दीन नबी दा वांग यतीमा रोवे ते कुरलावे कितों आवे उमर बहादुर जड़ा रोवे दे नू गल लावे जड़ा रोंदे नू गल लावे। अजीजो दोस्तों हड्डियां दा ढांचा पिया है आवाज आई ऐ अब्दुल कादिर मैनू उठा दे। दूसरी गल ऐ मुहय्युद्दीन मैनू उठा दे मैनू खड़ा कर दे मैनू सहारे की जरूरत है। आपने जनाबे वाला तवज्जो ना की थी फिर आवाज आई ऐ मुहय्युद्दीन मैनू सहारा दे मैं बहुत कमजोर हाँ मैं हड्डियां दा ढांचा हाँ मैं कमजोर हाँ मैनू सहारे की जरूरत है। अजीजो दोस्तों आपने सहारा दिता खड़ा हो गया। जदों खड़ा हो गया ना उस वक्त जनाबे वाला आवाज दी थी ऐ अब्दुल कादिर अज तो बाद तू मुहय्युद्दीन है मैं तेरे नाने दा दीन हाँ जेड़ा के बिल्कुल ज़ईफ हो गया है कमजोर हो गया है अज तू मैनू सहारा दे रहा है अज तो बाद तेरा लक़ब मुहय्युद्दीन है तू जिंदा करेगा लोग तेरे को आके फैज हासिल करनगे। आप फरमाते ने उस तो पहला उस दिन तो पहला मैनू किसी ने मुहय्युद्दीन नहीं आख्या जदों मैं मस्जिद गया आया सुबह दिन दूसरा दिन होया हर एक मैनू कह रहा ऐ मुहय्युद्दीन ऐ मुहय्युद्दीन ऐ मुहय्युद्दीन। बगदाद दा चौक है बाजार दा चौक तशरीफ ले आ रहे हैं। अजीजों दोस्तों दिन छोटे हो गए ने तो जल्दी हूं बस कर देनी चाहिए है। मुसलमानों का झगड़ा हो गया ते ईसाइयों का झगड़ा हो गया। ईसाइयों ने कहा भी साडा नबी ईसा ठीक है जनाबे वाला मुसलमानों ने कहा साडा नबी बेहतर है। हुजूर गौस पाक अपने मुरीदां दे नाल तशरीफ लेके आ रहे ने ते पूछया अली हैती ए ओ मुरीद है याद रखो कि टाइम थोड़ा है। आप एक मरतबा मिंबर ते तशरीफ फरमा सन आप जनाबे वाला अपने मुरीदीन नू दरस दे रहे ने ते अली हैती बैठा थले है ऊंग आ गई। जिस वक्त ऊंग आई प्यारे मुस्तफा दी ज़ियारत हो गई। हुजूर गौसी आज़म ने मैं दिखा सकना दावे न कह रहा पिछले साल मैं गल की थी मैंने हाली याद है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। जनाबे वाला हुजूर गौसी आज़म ने आप मिंबर छड़ दिता मिंबर छड़ के हाथ बन के खड़े हो हाथ बन के खड़े हो गए। लोगों ने सवाल किया हुजूर आखिर क्यों खड़े हो गए हो मिंबर क्यों छड़ दिता है तुहाडे तो आला हस्ती होर कोई नहीं है जिहड़ी के मिंबर ते तशरीफ फरमा होवे। आपने फरमाया लोगों तुहानू पता नहीं है अब्दुल कादिर मिंबर क्यों छड़ दिता है।
عبد القادر نے منبر کیوں چھڑ دیتا ہے؟ کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ میرا مرید علی حیتی سو گیا ہے، اندے خواب وچ امام الانبیاء میرے نانے دی زیارت ہو گئی ہے، میں ان دا استقبال کرنے واسطے میں کھڑا، میں ادب و احترام تعظیم و توقیر واسطے میں کھڑا ہو گیا۔ تو عزیزو دوستو، اے علی حیتی آپ آ رہے ہیں، پوچھا علی حیتی چوکس کی مسئلہ ہے؟ اکھے جی آیا ہے مسئلہ ہے۔ آپ نے فرمایا چلو چلیے اس جگہ تھے، آپ آئے، پوچھا دسیا عیسائیوں نے کیا بھی ساڈا نبی صحیح ہے جڑا کہ اپنے مردے کو زندہ کردا ہے، تے آپ نے فرمایا تسی ہن کی چاہندے ہو؟ اکھے جی تواڈے نبی نے مردہ زندے نہیں کیتے، ساڈے نبی نے یہ بھی دسیا کھا کے، تیسرا سپارہ ذکر ہوتا ہے، تیسرے سپارے چ کھا کے کی آئے ہو یہ بھی دستے ہیں، ساڈا نبی یہ بھی دستا ہے جناب والا جناب مٹی دے بندے پھوک مارنا جناب اڑ جانا، سارا کچھ دس دینا، انیاں نو نظر عطا کر دینیاں جناب والا، تے ساڈا نبی افضل ہے۔ آپ نے فرمایا تسی اپنے نبی دی گل کر دیو ٹھیک ہے، لیکن میں نبی تا نہیں ہاں۔ اکھے جی نہیں۔ آپ نے فرمایا میں اس نبی دی آل وچوں، میں اس نبی دی آل وچوں ہاں، کیا میں مردے زندہ کر دے تے پھر انہوں نے جناب والا تمسخر اڑایا، مزاق کیتا کہ ہو ہی نہیں سکتا، 400 سال پرانی قبر تے لے کے ٹر گئے۔ فرمایا قبرستان بھی تہاڈی مرضی دا، قبر بھی تہاڈی مرضی دی، زندہ میں کراں گا۔ ایویں نہیں اسی غوث کر دے، ایویں نہیں اسی نیاز پکا کے دیں دے، اگر تہاڈی اجازت ہوئے تے ایک حدیث پڑھ لو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، حدیث پاک بخاری ہے، مسلم متفق علیہ حدیث ہے۔ قیامت دا دن ہوئے گا نا، 2 لینا لگیاں ہو گئیاں، 2 لینا، ایک جہنمیاں دی ہوئے گی، ایک جنتیاں دی ہوئے گی۔ جناب والا جہنمیاں دی لین وچوں ایک بندہ اگے آئے گا، جنتیاں دی لین وچوں ایک بندے دا پلو پکڑ کے اس طرح کہے گا بابا جی مینوں بھی نالے لئی جاؤ، بابا جی مینوں بھی نالے لئی جاؤ۔ کہ جناب والا آپ پوچھن گے کس وجہ تو؟ بابا جی میں تنوں دنیا تے رہ کے پانی نہیں سی پلایا، میں تنوں وضو نہیں کرایا، بابا جی میرے سفارشی بن جاؤ نا۔ عزیزو دوستو، او بابا جی اللہ دی بارگاہ چ باری تعالی اے بندہ تیرا فرمان ہے، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، باری تعالی انہیں مینوں وضو کروایا ہے، انہیں مینوں پانی پلایا ہے، اج میں سفارشی بن گیا۔ عزیزو دوستو، جدو میں حدیث پاک پڑھی میں بڑا راضی ہویا، باری تعالی تیرا شکر ہے، خدا نہ کرے جنتیاں دی لہن چواں گے تے واڑے نیارے نے، خدا نہ کرے اگر جہنمیاں دی لہن چوئے تے اسی بھی حضور غوث پاک دا، داتا علی حجویری دا، اسی بھی جناب والا خواجہ عثمان ہارونی دا، اسی بھی جناب والا مختیار کاکی دا، اسی بھی بابا فرید دا، جناب والا پلو پکڑ کے کہاں گے اے 11ویں والی سرکار، حضور پیر 11ویں والی سرکار، اسی تہاڈی نیاز پکاندے رہے ہیں، اسی تہاڈی یاد وچ ہیں تے سانو بھی نال لئی جاؤ۔ عزیزو دوستو، فوراً اللہ والا سانو نال ملا لوے گا۔ حدیث